अस्सलाम वालेकुम। सारा हसन ऑफिशियल के साथ मैं हूँ सारा हसन। इस्लामाबाद की फ़िज़ाओं में इन दिनों अफ़वाहें हैं, सरगोशियाँ गर्दिश कर रही हैं, मुस्तरब हैं कुछ लोग और एक दूसरी तरफ बहुत सारी ऑप्शंस हैं। कहीं पे तहरीक चलाने की बातें हो रही हैं, कहीं पे मुज़ाकरात के लिए ख़ुतूत लिखे जा रहे हैं और कहीं पे अ, भरपूर पावर का मुज़ाहरा करके अपनी साइड दिखाई जा रही है कि कौन इस वक़्त ताकतवर है। आज के व्लॉग में ज़िक्र करेंगे तहरीक-ए-इंसाफ के वो रहनुमा जो इस वक़्त अभी तक जेल में हैं, इमरान खान के अलावा। वो रहनुमा जो अब तक जेल काट रहे हैं, जिनकी वफ़ा के ऊपर, जिनकी लॉयल्टी के ऊपर, जिनके पार्टी के लिए दी गई कुर्बानियों पर कोई सवाल नहीं उठता, उन्होंने जेल से खत लिखा है, एक प्रेस रिलीज़ जारी की है और उसमें उन्होंने कुछ बातें की हैं, तहरीक-ए-इंसाफ को कुछ मशवरे दिए हैं। वहीं बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान जो है, वो कुछ और तरफ जाने का इशारा दे रही हैं। इधर हुकूमत वक़्त है जिसके पास इस वक़्त ताकत भी है, कोर्ट्स भी उसके साथ हैं, 2 तिहाई अक्सरियत भी मौजूद है और फिर पार्लियामेंट के अंदर भी जब वो 63 ए की शक ख़त्म होने के बाद से जो फ़ैसला आया है, उसके बाद भी जो आज़ाद अरकान पीटीआई के हैं, वो सबके लिए एक ईज़ी हॉट केक है। तो देखते हैं कि एक-एक करके स्टार्ट करते हैं कि तहरीक-ए-इंसाफ बहुत अरसे से हुकूमत से बातचीत नहीं करना चाहती है। उन्होंने साफ कहा है कि ये बेइख्तियार लोग हैं, हम इनसे बात नहीं करेंगे। शहबाज शरीफ 3 दफ़ा उनको मुज़ाकरात की दावत दे चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद भी तहरीक-ए-इंसाफ के वो लीडर जो कि जेल में नज़रबंद हैं, जिसमें शाह महमूद कुरैशी, मियां महमूद रशीद, यास्मीन राशिद साहिबा, सरफराज डोगर साहब और इसके अलावा एजाज चौधरी साहब, इनकी तरफ से एक मुश्तरका प्रेस रिलीज जारी की गई है और कहा गया है कि तहरीक-ए-इंसाफ को चाहिए कि मुज़ाकरात करे, हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करे और बातचीत का रास्ता पैदा करे ताकि ये डेडलॉक है उसको ख़त्म किया जाए। उन्होंने ये कहा कि सीरियस मुज़ाकरात या संजीदा मुज़ाकरात की बहुत शदीद ज़रूरत है और होना ये चाहिए कि हुकूमत जो है वो इमरान खान तक रसाई को आसान बनाए ताकि पार्टी की जो लीडरशिप है उसकी क़यादत के साथ मशवरा किया जाए और मुज़ाकरात के ज़रिए आगे बढ़ने की सबील पैदा की जाए। अब इससे पहले तहरीक-ए-इंसाफ में जब भी मुज़ाकरात की बातें होती थी, तो तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर के ही लोग उसको डिसओन करना शुरू कर देते थे। बैरिस्टर गौहर आपको याद होगा कि उन पार्टी के चेयरमैन हैं, उनको चेयरमैन बनाया गया, इमरान खान का एतमाद भी उन्हें हासिल है। लेकिन जब भी कभी उन्होंने बातचीत की, तो अलीमा खान की तरफ से बहुत ज़्यादा मज़ाहमत का सामना करना पड़ा उनको। अब जिन लोगों की तरफ से ये लेटर आया है, वो लोग आम लोग नहीं हैं। यास्मीन राशिद साहिबा की जो इज़्ज़त है, कोई भी ऐसा सियासतदान नहीं होगा जो उस वक़्त इनकी इज़्ज़त ना करता हो। सरफराज चीमा साहब की कोई डील करके बाहर नहीं आए। शाह महमूद कुरैशी जो हैं, वो अभी तक जेल में नज़रबंद हैं। और ये वो लोग हैं जो कि सियासी तौर पर काफ़ी बालिग़ तस्वुर किए जाते हैं, जिनका सियासी कद्दो-काट बहुत ज़्यादा है। ये वो खुम्बियों की तरह नहीं है कि बस बरसाती मौसम में होगी और फिर ख़त्म हो गई। मतलब शाह महमूद कुरैशी साहब एक संजीदा, सीरियस, सीज़न्ड पॉलिटिशियन हैं। यास्मीन राशिद साहिबा की सैक्रिफाइसेज़ के ऊपर कोई दूसरी राय नहीं है। अगर वो ये बात कहते हैं, अगर वो ये चाहते हैं कि तो इसका मतलब है कि कुछ सोच समझ के बात की गई होगी। क्योंकि ये सियासी लोग हैं, ये सियासी तरीके से जद्दोजहद करके रास्ता बनाना चाहते हैं और पॉलिटिकल पार्टी का सर्वाइवल ही उस वक़्त तक मुमकिन होता है जब वो पॉलिटिकल सिस्टम में रह के अपनी कोशिश करती है। अब आप दूसरी तरफ तहरीक-ए-इंसाफ की दूसरी तरफ है अलीमा खान और सलमान अकरम राजा टाइप का ग्रुप। अब सलमान अकरम राजा जो हैं, वो कभी भी उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिक्स की नहीं है, हल्के की सियासत से आगाह नहीं है, वो टेम्परामेंट नहीं है, सड़कों पे धक्के नहीं खाए हैं, वोट के लिए लोगों की जा के मिन्नत समाजत नहीं की जो एक सियासी रहनुमा को, सियासी वर्कर को करनी पड़ती है। और अलीमा खान है, जो कि इमरान खान की बहन है। बहन का अपने भाई के साथ एक जज़्बाती वाबस्तगी ज़रूर है। लेकिन अलीमा खान का मौक़िफ़ जो है वो इतना सख्त है कि उसके ज़रिए तहरीक-ए-इंसाफ की जो मज़ीद राहें हैं वो मख़दूश होती जा रही हैं। या तो तहरीक-ए-इंसाफ एक बात ये डिसाइड कर ले कि उसे पार्लियामेंट्री सिस्टम से अलग होके एक जंग करनी है, एक लड़ाई करनी है, वो नेल्सन मंडेला से तशबीह देते हैं इमरान खान को। तो फिर चौधरी राणा सनाउल्लाह ने बात की थी कि नेल्सन नेल्सन मंडेला तो तकरीबन 12 साल जेल में रहा था, तो फिर आप भी 12 साल जेल में रहें, उसके बाद बात करेंगे। तो ये बड़ी क्लियर डिवाइड्स हैं। तहरीक-ए-इंसाफ को अपने लिए फैसला करना होगा कि उन्हें अपने कौन-सा रास्ता चुनना है। क्या वो पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में रह के रास्ता निकालना चाहते हैं या वो फिर अलीमा खान की ताईद में आगे चलते हुए सड़क को पे एहतजाज करके सड़क को नापना चाहते हैं, सड़क पे अपनी पावर शो करना चाहते हैं। इन दोनों चीज़ों में
جو اس وقت سب سے اہم ہے وہ یہ ہے کہ حکومت وقت کے پاس اس وقت بہت اسٹرینتھ ہے۔ ایک وقت میں عدالت کی طرف سے عمران خان کے حق میں فیصلے آ رہے تھے، لیکن 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو عدالتیں بنی ہیں وہ جیسے بنی ہیں اس میں میرا اور آپ کا بہت اعتراض ہوگا، ہم اس میں بہت بات کر بھی چکے ہیں، آگے بھی کریں گے۔ لیکن اس وقت جو عدالتیں ہیں وہ حکومت کے ساتھ ہیں۔ ایک ٹائم تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کچھ سوچتی تھی، عدالت کچھ سوچتی تھی، اور دونوں جو تھے وہ شدید ٹکراؤ تھا دو اہم آئینی اداروں کا آپس میں۔ لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد حکومت وقت میں یعنی کہ پارلیمنٹ، عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج کے اوپر ہے، اور بہت حد تک میڈیا بھی ان کے ساتھ ہے۔ تو چاروں اہم ستون جو ہیں وہ اس وقت ان کے ساتھ ہیں، اور ایسے میں علیمہ خان جب یہ پیغام لے کے جیل سے آتی ہیں کہ عمران خان نے عاشورہ کے بعد تحریک چلانے کا فیصلہ کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ 2 نمبر حکومت ہے، یہ مارشل لا نہیں ہے، یہ مارشل لا ہے، یہ ہائیبرڈ نظام نہیں ہے۔ اور پھر جب وہ ایسی باتیں کر کے آ کے ٹیلی ویژن چینلز کو آ کے بتاتی ہیں کہ عمران خان نے کہا ہے کہ اس سے تو بہتر ہے کہ بادشاہت ڈکلیئر کر دی جائے، بادشاہت نافذ کر دی جائے ملک میں، تو ایسے میں بات چیت کی جو مزید گنجائش ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس ٹائم سب سے امپورٹنٹ تحریک انصاف کے لیے خود کا راستہ تعین کرنا ہے کہ انہیں کس جانب جانا ہے۔ اگر وہ پارلیمنٹری پالیٹکس پہ رہنا چاہتے ہیں تو پھر تو مذاکرات حکومت وقت سے ہی کرنے پڑیں گے، مجبوری ہے، وہی اس ٹائم سیٹ پر ہیں، وہی ان کو اعتماد حاصل ہے۔ اور اگر انہیں سڑکوں پہ جانا ہے تو پھر انہیں ایسی لیڈرشپ، ایسی قیادت چاہیے تو سڑکوں پہ رہ کے احتجاج کرے۔ فی الوقت یہ احتجاج ریاست کو اس وقت کے لیے افورڈیبل نہیں ہے، وہ نہیں ایسی کوئی بھی چیز افورڈ کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ پرائم منسٹر نے 3 بار گزشتہ کچھ عرصے میں 3 بار، ابھی آخری دفعہ تو بجٹ کے موقع پہ جا کے بیرسٹر گوہر جو کہ چیئرمین ہے تحریک انصاف کے اور پارلیمنٹری لیڈر بھی ہیں نیشنل اسمبلی میں، ان کو جا کے کہا ہے کہ آپ ہم سے آ کے بیٹھیں، بات کریں، اسپیکر کے کمرے میں آ جائیں، ظاہر نہ بھی کریں۔ تو یہ 2-3 چیزیں ہیں جو آپ سے ڈسکس کرنی تھی۔ دوسری بات جو اسلام آباد میں سرگوشیاں ہو رہی ہیں وہ یہ ہو رہی ہیں کہ اس وقت جو ملک میں موجودہ نظام ہے وہ اتنا مضبوط ہے، اور ہر وہ کام کیا جا رہا ہے کہ جس کا نام خواجہ آصف نے اس نظام کو ہائیبرڈ نظام دیا ہے، ہر وہ کام کیا جا رہا ہے کہ اس نظام کو مزید مضبوط بنایا جائے، مضبوط سے مضبوط تر بنایا جائے۔ اور بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ شاید یہی سسٹم جو ہے وہ 2034 تک بھی چلے۔ تو کنٹینیوٹی کی بات ہو رہی ہے 2028 میں کے بعد، یعنی کہ جب یہ حکومت ختم ہوگی اس کے بعد کے اگلے 5 سال کی بھی پلاننگ ہو رہی ہے، اور اسی نظام کو دوام دینے کے لیے، اسی کو مضبوط بنانے کے لیے آئینی ترمیم میں بھی پاسبلٹی ہے کہ کوئی آئینی ترمیم ہو جائے، اور آئینی ترمیم ہو یہ بھی ہو سکتی ہے جس سے آئین میں نئی شک پیدا کی جائے۔ پارلیمنٹ کو اختیار ہے آئینی ترمیم کرنے کا، حکومت وقت کے بعد 2/3 اکثریت موجود ہے، یہ بات کا ذکر کیے بغیر کہ وہ اس کے اہل تھے یا نہیں تھے، بہرحال اس وقت ان کے پاس ہے، چاہے فارم 47 کی حکومت ہے یا جو بھی ہے، لیکن اس وقت ان کے پاس یہ اکثریت ہے کہ وہ آئین میں 2/3 اکثریت کے ساتھ ترمیم لا کر اسمبلی کی مدت بھی بڑھا سکتے ہیں، اس نظام کی مضبوطی کے لیے کوئی اور اقدامات بھی کر سکتے ہیں۔ تو ایسے میں جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو ریلیونٹ رہنے کے لیے، پولیٹیکل سپیس تلاش کرنے کے لیے بہت ہی سیاست کے ساتھ بہت ہی زیرک انداز میں اپنے کارڈ کھیلنے ہیں۔ ساتھ میں ایک اور باتیں جو ہیں، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پنجاب اسمبلی میں تحریک انصاف کی کئی جو اراکین پارلیمنٹ ہیں ان کو معطل کر دیا گیا ہے، معطل کرنے کے بعد ان کے خلاف ریفرنس بھی بھیجا جا رہا ہے۔ تو یہ والی باتیں بھی ہیں، ساتھ ساتھ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد آئینی بینچ کا ریزرو سیٹوں کے اوپر جو آزاد تصور کیے جانے والے ایم ایل ایز ہیں وہ بھی ہاٹ کیک ہیں، وہ پیپلز پارٹی میں بھی جا سکتے ہیں، وہ پی ایم ایل این میں بھی جا سکتے ہیں، اور وہ کیوں نہ جائیں۔ جس وقت وہ الیکشن لڑ کر آئے تھے تو وہ عمران خان کے نام پر لڑ کر آئے تھے، بالکل ٹھیک ہے، ان کے نام پر ان کو ووٹ ملا تھا، لیکن اب ان پارٹیز کے لوگوں کو یا ان آزاد امیدواروں کو بھی اپنے حلقے کے لوگوں کی امیدوں پہ پورا اترنا ہے، اپنے حلقے کے عوام کے کام کرنے ہیں، اور اپنے سیاسی مستقبل کو بھی سیکیور کرنا ہے۔ کیونکہ تحریک انصاف میں رہتے ہوئے یہ بات تو ٹھیک ہے کہ ووٹ ان کا عمران خان کے نام کا پڑا ہے، لیکن اگر تحریک انصاف جو جس روش پہ چل رہی ہے اس روش کو برقرار رکھتی ہے، تو ایسے میں جو آزاد امیدوار ہیں ان کے پاس بہت سارے آپشنز ہیں ادھر ادھر دیکھنے کے لیے، اور تحریک انصاف کے پاس آپشنز دن بدن محدود ہوتے جا رہے ہیں، باوجود اس کے کہ عمران خان ایک مقبول ترین لیڈر ہے، باوجود اس کے کہ عمران خان کی سپورٹ ابھی بھی بہت زیادہ ہے۔ تو یہ ایک افسوسناک بات ہوگی کہ ایک مقبول ترین لیڈر جس کے ووٹس بھی زیادہ ہیں، جس کی مقبولیت بھی انتہا کو ہے، ابھی تک لوگ انہیں پسند کرتے ہیں، چاہتے ہیں، وہ جو ہے سیاسی راستہ نہ تلاش کریں اور سیاسی نظام میں ارریلیونٹ ہو جائے۔
तो देखते हैं कि तहरीक इंसाफ जो है वो आशूरा के बाद किस लेवल की तहरीक चलाती है, क्या अपने अंदर होने वाली दड़े बड़ी बंदियों को ख़त्म करती है, या फिर जो है सियासत का रास्ता अपनाते हुए पार्लियामेंट के ज़रिए जो है अपने एहतजाज को रिकॉर्ड करती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।